अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हमारा इफ्तिखार और आज हम बात करेंगे इनकलाब की, ना आने वाले इनकलाब की। आपने सुना होगा कि दुनिया की तारीख़ में बहुत सारे इनकलाब आ चुके हैं, बहुत सारे इनकलाब, यूँ समझ लें कि साइंसी इनकलाब आया, ज़रई आया, इनकलाब आया ह्यूमन हिस्ट्री में। फ्रेंच रेवोल्यूशन का आपने सुना होगा, सियासी मामलात में इनकलाब आए, लोग सरहदें बटीं, डेमोक्रेसी के जो नई फॉर्म हम आप देख रहे हैं, ये सारी चीज़ें, बहुत सारे इनकलाब जो हैं वो दुनिया ने देखे हैं। उसमें से अगर आप इनकलाब की उस तारीख़ को निकाल कर फिर देखें कि हम पाकिस्तान का जो ये रीजन है, यहाँ पे क्या कभी इंसानी ज़िंदगी में कोई इनकलाब बरपा हुआ है। उसके बाद उसको थोड़ा सा अगर आप मज़ीद उसको डिकोड करते जाएँ तो आप देखें कि क्या पंजाबियों ने कभी कोई इनकलाब बरपा किया हो, तो आपको थोड़ा बहुत समझ आनी शुरू होगी कि ये जो ना आने वाला इनकलाब है, इसकी ना आने की वजह क्या थी। पाकिस्तान कौम जो है वो इनकलाब तो लाना चाह रही थी। 9 मई वाले दिन भी कुछ उसकी सूरत हाल बनाई गई। इमरान खान साहब जो हैं वो भी इसको उन्होंने बहुत यूँ समझ लें कि उन्होंने मिसकैलकुलेट किया और उन्होंने बहुत उम्मीदें बांध ली। जिस तरह से कौम ने उनसे उम्मीदें बांधी थी, उन्होंने भी कौम से उम्मीदें बांध ली। वो चंद एक लोग थे, चंद एक बेवकूफ़ लोग थे, मैं बेवकूफ़ ही कहूँगी, जिन्होंने अपने घर बार छोड़कर जो अपने आप को ज़लील करवाते फिर रहे थे सड़कों पे, एक ऐसे लीडर के लिए जो एक दिन की गिरफ्तारी के लिए अपने हज़ारों कारकुन को वो कहते हैं कि मार दें, ज़लील करें, सड़कों पे घसीटें, उनको फ़र्क नहीं पड़ता। ना उस कायद में कुछ शऊर था, ना अवाम में कुछ शऊर था उनको फॉलो करने वाले में। अब जो भी मेरे पास आएंगे, जो भी नीचे जो भी बात होगी, कमेंट्स होंगे, वो ये कहेंगे कि फिर कौन, क्या नवाज शरीफ लीडर हैं जरदारी? नहीं जी, बिल्कुल लीडर नहीं है वो भी। ना हम आपसे ये कह रहे हैं कि आप उनको फॉलो करें। मेरी तो आप सबसे गुजारिश यही रही है हमेशा से कि आपका जो भी आपके इलाके में जो भी एमएनए है, एमपीए है, जो आप उस पे भरोसा इनिशियल लेवल पे, शुरू के लेवल में आप उस पे भरोसा करें, उसको वोट दें जो आपका काम करवाता हो, जो तरक्की के काम करवाता हो, जो स्कूल बनवाता हो, जो आपकी किसी सहूलत के लिए कोई काम करता हो आवाम के लिए, आप उसको प्रेफर करें। उसके बाद के झंझटों में आप मत पड़ें। ये आप और मैं नहीं हैं, ये वो सियासत नहीं है, ये वो डेमोक्रेसी नहीं है। आप इस जमहूरियत को कौन सी जमहूरियत समझते हैं कि जिसमें हमारे वोट से फ़ैसला होता है कि आगे आने वाला हुक्मरान जो है वो कौन होगा, और वो आवाम के वोट से होगा और मकबूलियत से होगा। तो इस खुशफहमी से अब आप निकल आएँ खुदा के वास्ते। जो हम जैसे लोग थे, चंद जिन्होंने कुछ थोड़ा बहुत पढ़ा था इस पाक तारीख को, तो हम तो कहते थे कि ऐसा कोई इनकलाब नहीं आना, या फिर हमारे वोट या वो इस तरह की जो अंधी सपोर्ट है इससे कुछ नहीं मिलना। बट ये जो नए पीटीआई के फॉलोअर्स थे वो समझते थे तारीख बदल गई है। हम तारीख बदल चुके हैं, इनकलाब आने वाला है, तो वो आपने भी देख लिया अब कि इनकलाब नहीं आया, तारीख नहीं बदली। तो अब आप भी वो कहते हैं ना, इंसान के बच्चे बन जाएं और अपने मामलात पर तवज्जो दें। आप देखें कि आपके बच्चे जो हैं वो क्या पढ़ रहे हैं, आप देखें कि आपके सेहत के मामलात कैसे हैं, आप ये देखें कि आपके आसपास घर में जो हो रहा है उसमें क्या बेहतर करने की ज़रूरत है। ये मामलात जो सियासी मामलात हैं, ये उन बड़ों पे ही छोड़ दें जो इनके फ़ैसले करते हैं। आए हम एक दूसरे के दुख और ख़राबियों के बारे में बात करें, हम देखें कि आवाम के मसाइल क्या हैं, महंगाई क्या है, इसके बारे में बात करते हैं। छोड़ दें इन इंडिविजुअल्स को जिनको हम लीडर कहते हैं कि इनके पीछे लड़ना, मरना, जलील करना दूसरों को, पार्टी के लिए, किसी भी पार्टी के लिए, किसी भी जमात के लिए। क्योंकि ये एक बहुत ही नादानी की चीज़ है कि आप जानते हैं कि जो हमारे वोट के फ़ैसले होते हैं यहाँ पर, वो सब आप आगाह हैं। फिर भी अगर आप किसी गलत फहमी में रहते हैं तो उससे निकल आएँ। मेरी रिक्वेस्ट होगी कि आप ज़रूर देखें कि आपके बच्चे जिस स्कूल में पढ़ रहे हैं, क्या उसमें प्लेग्राउंड है, कि आपका बच्चा सारा दिन एक 5 मरले के स्कूल में पढ़ के वापस आता है तो उसकी ज़हनी हालत क्या होती होगी। आप जो कमा कर लाते हैं बाहर इन तकलीफ दे हालात में, जिस तरह से आप कमा कर लाते हैं और घर लाते हैं, और आप देखते हैं कि आपकी कमाई का कुछ भी पूरा नहीं कर पा रहा आपकी फैमिली अपने बच्चों की ज़रूरियात को, तो आपकी ज़हनी हालत क्या होती होगी। और वो आपकी जो बीवी या माँ या बहन जो घर चला रही हैं, वो आप जो तनख्वाह ला कर देते हैं उसमें से उनका किस तरह से गुजारा हो रहा है, वो किस तरह से खींच तान कर पूरी कर रही हैं, उनकी ज़हनी हालत क्या होगी। आए इन मामलात पर बात करें कि इनको किस तरह से हम बेहतर कर सकते हैं, हम अपने माशी हालात किस तरह से बेहतर कर सकते हैं, हम लोग अपनी अखलाकियात कैसे बेहतर कर सकते हैं। जिनको आप टीवी पे देखते हैं, ये लोग, इनके मफादात होते हैं।
آپ جس کو بھی دیکھ لیں، جس کو بھی اٹھا کر دیکھ لیں جو ایک خاص لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو خدا کے لیے ان کے پیچھے مت پڑا کریں، چاہے وہ آفتاب اقبال ہو، چاہے وہ عمران ریاض ہو. مجھے نہیں پتہ، میں آئی ڈو ناٹ سپورٹ کہ وہ ان کو جس طرح سے غائب کیا گیا، لیکن اسٹل آئی ووڈ سے کہ وہ پروپیگنڈا جس پہ چلتے ہیں اس میں عوام کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. آفتاب اقبال صاحب آپ سب کے سامنے ہیں، جا کے دبئی سیٹلڈ ہوں گے، ان کے سب کے پاس بھی پلان ہوتے ہیں. اور آپ اور میں جیسے ہم جیسی بیوقوف عوام ان کے کہنے میں آ کر ہر وقت ہم نے دماغ جو ہے نہ کام میں لگایا، نہ ہم بچوں کو ٹائم دے رہے ہیں، نہ ہم فیملی کو، نہ ہم اپنا سوچ رہے ہیں. ہم ان کی کہی ہوئی باتوں کے پیچھے اپنا دماغ ہر وقت ہم نے پکایا ہوا ہے. آپ ان کو دیکھنا چھوڑیں، کسی کو بھی فالو کرنا چھوڑیں. سب کے اپنے اپنے مفادات ہیں. آپ ان جھنجھٹوں میں نہ پڑیں. الیکشن آئیں گے بھی تو مجھے بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے کہ ہمارے ووٹ سے جو نمائندے سلیکٹ ہونے ہیں. بہرحال آپ کی سوچ جو ہے جب تک نہیں بدلے گی، آپ کو جو بھی ہمارے لوگ ہیں، بڑے ہیں، سیاستدان ہیں، جو بھی ادارے ہیں، وہ آپ کو استعمال کرنا اس طرح سے نہیں چھوڑیں گے. استعمال کریں، ہم ہوتے رہیں گے استعمال، لیکن کم از کم اس میں اپنا اور ہمارا فائدہ بھی آپ لوگ دیکھیں نا. کہ ہم لوگ بات کریں اپنے بچوں کی تعلیم کے لیے، ہم بات کریں اپنی صحت کے لیے، ہم بات کریں اپنے صاف ماحول کے لیے. پولوشن کے لیے گندا پانی ہر دوسرے پاکستانی کا مسئلہ ہے. چند ایک لوگ ہیں جو فلٹرڈ واٹر پی سکتے ہیں. ہمارے بچے رول رہے ہیں باہر، ہمارے آدھے سے زیادہ بچے اسکولوں سے باہر ہیں. ہمارا تعلیم کا معیار کیا ہے؟ آئیں ہم میں سے اور آپ میں سے جو افورڈ کر سکتے ہیں، مڈل کلاس فیملیز، ہم اس پہ آواز اٹھائیں کہ ہمارے بچوں کو پڑھا کیا رہے ہیں، کیا یہ ریلیٹ کر سکتا ہے ان کی نارمل زندگی میں، اس سے ان کو کیا فائدہ ملتا ہے، کیا وہ کہیں بھی دنیا میں کسی بھی جگہ پہ وہ کمپیٹ کر سکتے ہیں یہ نصاب پڑھ کر. آئیں ہم ان چیزوں پہ بات کریں نا. آئیں ہم بات کریں کہ ہمارا جو پانی کے لیے مسائل ہیں وہ کب حل ہوں گے ہمارے. اور آپ سنیں بھی انہی لوگوں کو جو ان مسائل پہ بات کریں، جو ہر وقت یہ بتا رہے ہیں نواز شریف آ رہا ہے، مریم نواز یہ کر رہی ہے، عمران خان یہاں جا رہا ہے، یہ کر رہا ہے، بشرا بی بی کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. مطلب آپ یقین مانیں کوئی ایک ٹاپک نہیں ہے، بار بار ریپیٹ پہ لگی ہوئی یہ چیزیں. تو میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گی کہ ان کو دیکھنا چھوڑ دیں. ان کو جتنا آپ اگنور کریں گے ان کے کاروبار اتنے ہی ٹھپ ہوں گے. آپ جب دیکھیں گے نہیں تو وہ کہاں سے وہ پیسہ کمائیں گے؟ تو آپ ان کو دیکھنا چھوڑیں، اس پروپیگنڈے کو. آپ دیکھیں ان چیزوں کو جو آپ سے اور میرے ریلیٹڈ ہیں. سو بہتر ہے کہ آپ ابھی بھی اس جو ایک آپ نے ایلیوژن کریٹ کی ہوئی اور ایک خیالاتی تخیلاتی دنیا بنائی ہوئی، اس سے باہر نکلیں کہ آپ کچھ بدل سکتے ہیں. آپ کچھ نہیں بدل سکتے، اس لیے بہتر ہے وہ معاملات میں سے آپ کچھ نہیں بدل سکتے تو بہتر ہے کہ آپ اپنے اور میرے حالات بدلنے کے لیے، ہمارے بچوں کے حالات بدلنے کی کوشش کریں. آئیں شروع کرتے ہیں کہ ہم انہی کی بات سنیں گے جو ہمارے مسائل پہ بات کریں گے. ہم انہی کی بات سنیں گے جو پروپیگنڈا نہیں کریں گے. ہمیں کسی بھی اس پروپیگنڈے کا حصہ نہیں بننا جس میں ہمارے مسائل کی بات نہیں ہو رہی ہے. بہت خوشی ہوگی مجھے اگر آپ میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ سپورٹ کریں گے اور اس کو ہی آگے لے کر کچھ دو اور لوگوں کو بھی کہیں گے کہ یار ان کو سنو بھئی، ان کو سنو جو ہمارے مسئلے کے لیے بات کریں، ہمارے بچوں کے لیے بات کریں، ہمارے ماحول کے لیے، ہمارے صاف کھانے پینے کے لیے، ہمارے تعلیمی معیار پہ. تو جس طرح سے ہی آگے شمع سے شمع جلے گی، دیے سے دیے جلے گا، شاید ہماری زندگیاں کچھ بہتر ہو جائیں. اس ریولیوشن کے چکر میں، ان لوگوں کے پیچھے پڑنے کے چکر سے کچھ نہیں بدلے گا. سو خوش رہیں، سلامت رہیں اور سوچتے رہیں.